अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। बात शुरू हुई थी ऑपोजिशन की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस से, लेकिन आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने मुतालबा किया कि नैब को ताला लगा देना चाहिए है, नैब को बंद कर देना चाहिए और चेयरमैन नैब को फौरी तौर पर इस्तीफ़ा दे देना चाहिए है। ये बातें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की जो ऑब्जर्वेशन आई नैब के हवाले से, जो जजमेंट आई पैरागॉन हाउसिंग केस के हवाले से, ख्वाजा साद रफ़ीक और ख्वाजा सलमान रफ़ीक की ज़मानत के हवाले से जो तफसीली फ़ैसला दिया गया, ये उस तनाजुर में उन्होंने कही और साथ में उन्होंने बहुत सारी बातें की जिसमें आज जो फोकस रखा उन्होंने वो पंजाब रखा, पंजाब की लीडरशिप रखा। विफाक को तो वो तनकीद का निशाना बनाते ही हैं, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बनाया, लेकिन उन्होंने कहा कि पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, इसकी ज़राअत को नुकसान पहुँचाया जा रहा है, इसकी लीडरशिप पर तनकीद की, किसानों के हवाले से बात की और कहा कि पंजाब में करप्शन सबसे ज़्यादा है, इस करप्शन को रोकना होगा। साथ ही उनका ये भी कहना था कि ये बड़ी अजीब सी बात है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मेंबर्स के ज़्यादा नंबर हों लेकिन हुकूमत आपको पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मिले। बहुत सारी बातें उन्होंने कहीं और साथ में ये इंदिया भी दिया कि ईद उल अज़हा के बाद जो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस कन्वीन की गई है उसमें शहबाज शरीफ साहब बिल्कुल हिस्सा लेंगे। ये कयास आराइयाँ अब बंद हो जानी चाहिए कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान कोई फासले हैं। शहबाज शरीफ साहब अलील हैं, अभी कोविड-19 ख़त्म हुआ है, इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ है, कैंसर के मरीज़ भी हैं, जैसे ही सेहतयाब होंगे उनसे मुलाकात होगी और उनकी एब्सेंस में उन्हीं की डायरेक्टिव्स पर उनकी सीनियर क़यादत से मुलाकातें हो रही हैं। एपीसी के एजेंडा तय किया जाएगा, जब मिलकर बैठकर बात करेंगे, लेकिन हुकूमत को घर भेजना होगा, किस तरीके से घर भेजा जाएगा इस पर बात की जाएगी। ये तमाम बातें आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में की और फिर बड़े अहम सवाल उन्होंने उठाए। उन्होंने कहा कि अगर सिलेक्टेड हुकूमत लाई जाती है तो जो हाल आज माशरे का, जमहूरियत का और मईशत का है वो इसी तरह से होता है। साथ ही उन्होंने ये कहा कि इस हुकूमत के पास कोई जवाब नहीं। पार्लियामेंट में हमने OBL की शहादत के हवाले से पूछा कि ये कैसे कहा, कोई जवाब नहीं मिला। एहसानुल्लाह एहसान के एस्केप के हवाले से सवाल किए गए कि आखिर वो कैसे बाहर चला गया, वो किसकी कस्टडी में था, इस पर भी कोई जवाब नहीं दिए गए। बिलावल भुट्टो जरदारी ने ये इंदिया तो साफ दे दिया है कि अब कुछ भी हो वो एक हेड ऑन कोलिजन के लिए भी तैयार हैं, भरपूर एहतजाज करने के लिए तैयार हैं। ये भी कहा कि नून लीग उनका साथ देगी, लेकिन किस हद तक नून लीग साथ देती है ये एक अहम चीज़ है जो कि जाहिर है ईद उल अज़हा के बाद जब APC होगी उसी में ये तय भी पा जाएगा और लोगों के सामने भी आ जाएगा। लेकिन सियासत में जो ऑपोजिशन का किरदार है उसका फोकस पंजाब की क़यादत को रखना ये बड़ा एक अहम मूव कहलाएगा, क्योंकि उस कुछ ही देर बाद हमने ये भी देखा कि बुज़दार साहब की काबीना ने उन पर एतमाद का भी इजहार कर दिया। बुज़दार साहब की मुलाकात वज़ीर आज़म पाकिस्तान से भी हुई है। इसी सब पर आज हम बात कर लेते हैं। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। हमारे साथ होंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। बैरिस्टर आमिर हसन साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ होंगे और हमें ज्वाइन करेंगे होपफुली, बल्कि कर चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA हैं आफ्ताब जहांगीर साहब इस्लामाबाद स्टूडियो में। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर ब्रिगेडियर साहब से ज़रा आगाज़ कर लेते हैं। जो नैब के हवाले से पहले हिस्से में मैं जिक्र करना चाहूँगी, जो मुतालबा रखा है बिलावल भुट्टो जरदारी ने कि इसे ताला लगा दिया जाए, बंद कर दिया जाए और इस्तीफ़ा भी दे दिया जाए, जो उन्होंने जजमेंट के तनाजुर में दिया है सुप्रीम कोर्ट के, आपके ख्याल में क्या ये मुतालबा दुरुस्त है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। ये सियासी मुतालबा उनका है। प्रैक्टिकली आपको मालूम है कि नैब जो है एक आइनी इदारा है, उसको बंद नहीं किया जा सकता। हाँ, उसमें कोई रिफॉर्म्स हैं जो कितने अरसे से बात हो रही है, अपोजिशन और गवर्नमेंट अगर आपस में मीनिंगफुल रिफॉर्म्स करें जिसमें उसके इदारे की जो अकाउंटेबिलिटी मैकेनिज्म है वो और बेहतर हो जाए तो वो तो उसमें तो कोई हर्ज नहीं है। बैरिस्टर साहब आपकी ब्रिगेडियर साहब आपकी वॉल्यूम बहुत कम आ रही है, जरा स्पीकर का वॉल्यूम प्लीज तेज कीजिएगा। जी ब्रिगेडियर साहब गो ऑन। अभी ठीक है, अभी ठीक है। जी आप कहिए। जी, अब देखें ना, सुप्रीम कोर्ट ने जो कल वर्डिक्ट दिया है उसमें उन्होंने दो जेनेरिक बातें की हैं जो हम काफ़ी अर्से सुन रहे हैं, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग। तो ये तो कोई नई बात तो नहीं है, लेकिन हैविंग सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऐसी चीज़ें आना इन राइटिंग एक फैसले में यकीनन नैब के लिए ये एक सेटबैक है। चेयरमैन नैब के लिए, उनके जितने डायरेक्टर जनरल है रीजनल ब्यूरोज के, उनके लिए बिल्कुल। देखिए, वो गलतियाँ तो नैब ने की है, इसमें तो कोई शक वाली बात नहीं है कि जनाब रेफरेंस फाइल नहीं हो रहे हैं। आप 16 महीने लोगों को है आप जेल में रख रहे हैं। खुर्शीद शाह साहब का रेफरेंस फाइल नहीं हुआ, कितने महीने से वो जेल में है। इसी तरह
اور پیپلز پارٹی کے جو لوگ ہیں ان کے کیسز جو ہے بڑے آرام سے چل رہے ہیں فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو. پی ایم ایل این کے لوگ بھی، احد چیف 2 سال سے جیل میں ہیں. شہباز شریف صاحب کا بھائی اگر آپ نے نیب نے سب ایویڈنس آ گیا ہے، منی ٹریل آ گیا ہے لانڈرنگ کا، تو بھائی آپ ریفرنس دائر کریں، ان کو اریسٹ کریں. لیکن یہ پہلے اریسٹ کرانا اتنے مہینے تو پھر ظاہری بات ہے جو اعلیٰ عدلیہ ہے وہ پھر ملزمان کے لیے وہ اپنا سافٹ کارنر تو رکھیں گے، اور ہونا بھی چاہیے کہ یہ بات غلط ہے کہ آپ اریسٹ کریں اور اتنا مہینہ رکھیں. نیب کو بند نہیں ہونا چاہیے، پھر کیا ہونا چاہیے؟ نہیں جی دیکھیں، بند ہونا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اگر میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جگہ ہوں تو میں بھی یہی ڈیمانڈ کروں، پی ایم ایل این بھی یہی ڈیمانڈ کریں. کیونکہ اس وقت دیکھیں پچھلے کئی مرتبہ آصف زرداری صاحب نے جو پاک لین ریفرنس ہے اس میں جو چارج شیٹ انڈائٹمنٹ ہونی ہے وہ ایک بہانے دوسرے بہانے سے فاروق نائک صاحب اس کو نہیں ہونے دے رہے، اور ان کی ٹاپ لیڈرشپ ان کے بھی ریفرنسز اب فائنل سٹیج پہ آ رہے ہیں. کوئی فیس ٹرائل کر رہے ہیں، کوئی انویسٹیگیشن کو فیس کر رہے ہیں، فریال تاجپور صاحبہ، زرداری صاحب اور یہ تمام. تو دیکھیں نیب کا ایک پریشر تو ہے ان کے اوپر، چاہے آپ اس کو پولیٹیکل انجینئرنگ کے، پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے، جو بھی کہے. حالانکہ نہیں، ون سائیڈڈ اکاؤنٹیبلٹی نہیں. سپریم کورٹ از رائٹ. پی ایل این کے پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں ان کے جو بڑے بڑے کیسز ہیں ان کے لوگوں کو بھی اریسٹ ہونا چاہیے. اگر آپ ایک ہی قسم کا یہی میکنزم فالو کرنا چاہتے ہیں کہ 6 مہینے پہلے اریسٹ کر کے بند کر دیں، اور جو کہ نہیں ہونا چاہیے، تو لہٰذا ون سائیڈڈ اکاؤنٹیبلٹی ہمیں نظر آ رہی ہے. اب کہتے ہیں اس کو آپ پولیٹیکل وکٹم، بات یہ صحیح نہیں ہے. لیکن بلاول صاحب کے پاس اس وقت یہ ایک پریشر ان کی طرف سے آن دی گورنمنٹ، یہ پریشر ان کا نیب کے اوپر، احتساب عدالتوں پہ، کہ جناب یہ تو پھر ہم پورا سسٹم ہی جو ہے بند کرنے کو تیار ہے. لیکن ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے، آپ یہ بھی مانتے ہیں کہ نیب کا طریقہ کار غلط ہے. آپ یہ بھی مانتے ہیں کہ حکومتی بینچز پہ بیٹھے وہ لوگ جن پر کیسز ہیں ان کو بھی پھر گرفتار کر لینا چاہیے جس طرح سے اپوزیشن کے لوگوں کو کرنا چاہیے. لیکن سوال یہ نہیں ہے اس کو بند نہیں ہونا چاہیے. بیرسٹر صاحب آپ کی طرف آؤں گی. ظاہر ہے احتساب کے عمل کو تو ہونا ہے. اب نیب کو اگر تالا لگ جائے گا تو یہ تو مطلب بالکل ایک شتر بے مہار والی بات ہو جائے گی. احتساب پھر کون کرے گا؟ یہ سیاسی جس طرح سے کہا بیان ہے، یا آپ کو لگتا ہے نیب میں ترمیم ہو جائے، اس کے قوانین میں ترمیم ہو جائے تو یہ زیادہ بہتر ہوگا؟ بہت شکریہ نادیہ. دیکھیں علاج ہاسپٹل میں ہوتا ہے، اور اگر کوئی جراح شروع ہو جائے اور لوگوں کو بیماریاں بانٹنے لگے تو پہلا آرڈر یہ ہوگا کہ آپ اسے فوری طور پہ بند کریں، اور ہاسپٹل اچھا کس طرح کھولنا ہے یہ اگلا قدم ہوگا. نیب نے اس ملک کو جو بیماریاں لگائی ہیں اس میں سب سے بڑی بیماری یہ ہے کہ پاکستان کی معیشت تباہ ہو گئی ہے، پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کو رگید کے رکھ دیا گیا ہے، پاکستان کی جمہوریت کا بیڑا غرق کر دیا گیا ہے. اب یہ میرے لفظ نہیں ہیں، ٹھیک ہے، پیپلز پارٹی تو 21 سال سے جب سے یہ نیب بنا ہے اس کے خلاف بات کر رہے ہیں. یہ کوئی آئینی ادارہ نہیں ہے، یہ ایک عامر کا جو آئین ڈکٹیٹر جو آئین توڑ کے آیا تھا اس کا بنایا گیا ادارہ ہے. اور اس نے آتے ہی 27 ایم این ایز پیپلز پارٹی کے توڑے اور ایک گندے طریقے سے، غیر جمہوری طریقے سے حکومت بنائی ہے ایک ووٹ کے ذریعے، وہ تھا جنرل مشرف. اس کے بعد آپ نے جس طرح سے اس نیب کو استعمال کیا، جب ہم انہیں اس حکومت کو سلیکٹڈ کہتے تھے تو آپ کو پتا ہے کہ ان کے سپیکر قومی اسمبلی کے اندر اس پہ پابندی لگا دیتے تھے. اب سپریم کورٹ کے فیصلے کو بند کریں نا، اس پہ پابندی لگائیں. انہوں نے کہا ہے کہ بونے سلیکٹ کیے جاتے ہیں، انہیں نرچر کیا جاتا ہے. اب بتائیں یہ سپریم کورٹ کے آنریبل ججز کے ورڈز ہیں، سپریم کورٹ کے فیصلے کے ورڈز ہیں. اگر ابھی بھی شرم نہیں آتی، ابھی بھی لوگوں کی زبانیں اسی طرح چل رہی ہیں کہ وہ نیب کا تماشا جو آپ نے 30 سال سے لگایا ہے جس میں لوگوں کی عزت رگیدی ہے، ابھی بھی کہہ دیا بڑے آرام سے بریگیڈیئر صاحب کا شوق ہے آصف علی زرداری کو ہدف تنقید بنانا کہ جی وہ کیسز میں پیش نہیں ہو رہے. ارے بھائی 12 سال وہ نیب کی اور حکومتوں کی اور پروسیکیوشن کی کسٹڈی کے اندر رہے. حکومتیں انہیں قید و بند رکھتی تھی، مرضی سے عدالت میں پیش کرتی نہ کرتی. کون سا کیس ثابت کیا آپ نے؟ اس میں وہ باعزت بری ہو گئے. راجہ پرویز اشرف کو 7-8 سال، جس میں بریگیڈیئر صاحب بھی شامل تھے، آپ کا میڈیا بھی شامل تھا، پی ٹی آئی بھی شامل تھی، پی ایم ایل این بھی شامل تھی، روزانہ انہیں رسوا کیا گیا، ان کے برے برے نام رکھے گئے، پاکستان کے فارمر پرائم منسٹر کے اوپر تضحیک آمیز گفتگو کی گئی. اب وہ نیب کی عدالت سے باعزت بری ہوئے، ساری کی سب زبانوں کو کیڑے پڑ گئے، کوئی بولنا ہی نہیں، کسی نے معذرت ہی نہیں کی. اور پھر آج کا بریگیڈیئر صاحب کا بڑا شوق ہے
کہ پیپلز پارٹی اسی تماشے کے اندر لگی رہے. کبھی آپ ہمیں پھانسی پہ چڑھا دیں, کبھی آپ ہمیں گولی مار دیں, کبھی آپ ہم سے 12 سال چھین لیں, کبھی آپ ہمارے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کریں, کبھی ہماری غیر آئینی طریقے سے حکومتیں توڑیں. اچھا. اب تو یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے نا بھائی, جائیں اور سپریم کورٹ پہ تالا لگا دیں. بریگیڈیئر صاحب, آپ کا دل, آپ کے جنرل نے پہلے بھی یہی کام کیا تھا, اس نے سپریم کورٹ پہ تالا لگایا تھا, ججز کو اریسٹ کیا تھا. آپ یہ کر دیں اور آپ کو کرنے کا کوئی, آپ کے بونے ملک نہیں چلا سکتے. نہیں تو پھر احتساب کے لیے آپ یہ کہہ رہے ہیں کوئی نیا ادارہ بنایا جائے گا, اس نیب کو بند کر دیا جائے, جو آپ نے شروع میں مثال دی. نیا ادارہ, قانون. دیکھیں, اگر احتساب ہونا ہے, مجھے پہلے بات پورے کرنے دیں, اگر احتساب ہونا ہے تو سب کا ایک ہی قانون کے تحت ہوگا. یہ نہیں کہ جو سب سے زیادہ بجٹ لیتے ہوں ان کا احتساب وہ خود کریں گے, ججز بھی اپنا احتساب خود کریں گے. Okay, I get your point, Barrister صاحب, I get your point. Let's move on. آخری بات کر لیں دے پہلے. لیکن سیاستدانوں کا احتساب باری باری سب کریں گے, عوام بھی کریں گی, عدالتیں بھی کریں گی, ایف آئی اے بھی کرے گا, اینٹی کرپشن بھی کرے گا, نیب بھی کرے گا. یہ تو تماشا نہیں اس ملک کے اندر چلے گا. آپ کا یہ تماشا بہت دیر سے ہو گیا, اسی تماشے میں ملک ٹوٹا, اسی تماشے میں ملک برباد ہوا. اب یہ تماشا نہیں چلے گا. سپریم کورٹ کا فیصلہ چیخ کے یہ بتا رہا ہے. اچھا, اب اگر چیخ کے یہ بتا رہا ہے کہ اور آپ لوگ سب اگری کرتے ہیں اور نیب کے آرڈیننس کی ترمیم پر بھی بات موجودہ حکومت کرتی ہے, تو آفتاب جہانگیر صاحب, اٹس اے چارج شیٹ اگینسٹ نیب. بڑا واضح طور پر بہت کچھ سامنے آیا. جو بات بیرسٹر صاحب کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے, وہ جذباتی بھی ہیں, ظاہر ہے ان کی جماعت جو ہے وہ فیس کر رہی ہے اس وقت. آپ نہیں سمجھتے کہ یہ بات کلی طور پر پھر بالکل ٹھیک ہے کہ سب کا احتساب, ناٹ اونلی سیاستدان بلکہ سب کا احتساب پھر ایک ہی ادارہ کرے اور ایک ہی قانون کے تحت ہونا چاہیے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ نادیہ, اور تمہارے غصے کے لیے معذرت تھا کہ آپ نے بہت غصہ کیا میرے اوپر آج. شکر ہے اللہ کا کہ آپ تشریف لے آئے, ورنہ کل کی طرح آج پھر آپ غائب ہوتے. میں وعدے کے مطابق ضرور حاضر ہونا تھا, میں نے کل نہیں کیا نا وعدہ آپ نے, آج کر لیا تو اچھی بات ہے. اچھا چلے دیکھیں, بات یہ ہے نادیہ کہ اگر اسی طرح ہم نے اداروں کو بند کرنا ہے, اچھا ادارے بھی بنائے ہوئے انہی کے دور میں تھے, عامر نے بنایا, ان کے 10 سالہ دور کے اندر یہ ادارہ موجود رہا, اس کے اندر کوئی اصلاحات نہیں ہوئی, اس میں کوئی بہتری کی طرف اس میں کوئی ترامیم نہیں ہوئی. بڑی اکثریت کے ساتھ ان کے پاس ووٹس بھی موجود تھے, آئینی ترامیم بھی لا سکتے تھے, سب کچھ کر سکتے تھے, لیکن وہ کچھ نہیں کیا. اچھا, یہ جتنے بھی مقدمات ہیں, یہ سارا کچھ ہے وہ فیس کر رہے ہیں, اور جہاں پہ ان کو ریلیف مل رہا ہے, انہی عدالتوں سے ریلیف بھی مل رہا ہے جنہیں عدالتوں کے باہر کھڑے ہو کر کہتے ہیں کہ یہ عدالتیں باعث ہیں. لیکن بہرحال میں اس میں نہیں جانا چاہتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اداروں کو اسی طرح ہم وہ کرتے رہیں گے, ملائم کرتے رہیں گے, اور وہ اگر اس کا کوئی فیصلہ غلط ہے تو اس میں یقیناً اس کو ریلیف ملے گا. لیکن اگر اسی طرح ہم نے کرنا ہے تو ہر تھانے کے اندر ہر تھانے کو بند کرنا پڑ جائے گا. پولیس کا نظام آپ کے سامنے ہے کہ آئے ڈیلی بیسس کے اوپر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہاں پر کس طرح مقدمات بنائے جاتے ہیں. پولیس از ڈیفرنٹ, نیب از ڈیفرنٹ رائٹ ناؤ, اور آپ کے سامنے ہے. سر میں آپ کو یہی تو بتانا چاہ رہا ہوں کہ اگر اسی طرح ہم نے اداروں کو بند کرنا شروع کر دیا, آپ فار ایگزامپل عدالت کو لے لیں, آپ عدالت کو لے لیں, عدالت اگر ایک فیصلہ کر دے آپ کے حق میں تو وہ عدالت بالکل صحیح, اور اگر وہی عدالت آپ کے برعکس فیصلہ کر دے تو وہ ملائن ہو جاتی ہے. تو کیا عدالتیں بند کر دیں؟ یہ نہیں ہے, اس میں اصلاحات کی ضرورت ہے, اور میں اس پہ بالکل آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں, بیرسٹر صاحب کی بات سے بھی کرتا ہوں, بریگیڈیئر صاحب سے, کہ ہمیں اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے اور اداروں کو باعث نہیں ہونا چاہیے, چاہے وہ پی ٹی آئی کا ہو, چاہے وہ پیپلز پارٹی کا ہو, چاہے وہ نون لیگ یا ایکس وائی زیڈ کوئی بھی ہو. اگر اس کے اوپر کوئی چارج شیٹ ہے تو اسے پروف کرنے کے بعد اسے ثابت کرنا چاہیے کہ بھائی یہ آپ پر یہ چارج شیٹ تھی, اس کے اندر یہ ہے, اور اگر نہیں ہے تو اس میں مطلب ایسی کوئی قانون سازی ہونی چاہیے جس میں اپوزیشن کا کام ہے, ہمارا کام ہے, ہم مل کر کریں. پارلیمنٹ اسی لیے ہے کہ ہم اس میں کوئی ایسا ترامیم لے کر آئیں کہ پہلے آپ پورا جرم ثابت کر دیں, تحقیقات کر لیں, پھر سزا کی طرف لے جائیں. لیکن یہ ہے کہ آپ نے دیکھا اکثر ہوتا یہی ہے کہ جب عدالتوں میں جاتے ہیں نامکمل کیس ہوتے ہیں, وہاں سے ان کو ریلیف مل جاتا ہے. اور نہیں تو اس میں غلطی ان کی تھوڑی ہے جن کو گرفتار کیا گیا ہے, غلطی ان کی ہے جو گرفتار کرتا ہے. غلطی ان لوگوں کی ہے کہ جن لوگوں نے ان پہ مقدمات بنائے, یہ وہ انہی لوگوں کے زمانے کے رینٹل پاور جو آپ بیرسٹر صاحب کہہ رہے ہیں, میرے محترم دوست ہیں راجہ صاحب, ہے ان کو رینٹل پاور اور رینٹل ان کے جو جلسوں میں نیب جس طرح سے فنکشن کر رہا ہے, جس کے حوالے سے سپریم کورٹ نے ججمنٹ دی ہے. بریک سے پہلے آخری بات آپ کہیے, کیا نیب کا طریقہ کار سے آپ متفق ہیں؟ اس کو بہتر ہونا چاہیے. اگر سپریم کورٹ نے ایک ججمنٹ دی ہے تو اس ججمنٹ کی روشنی کے اندر اس کو بہتر ہونا چاہیے, سمجھے نا.
सही। लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूँ ओके ओके, मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो जरा गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। पंजाब को फोकस बनाना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट कदम है, हैविंग नोन कि नून लीग का जो बेस है वो है ही पंजाब, और यहाँ ये टारगेट कर रहे हैं बुज़दार साहब की लीडरशिप को कड़ी तनकीद का निशाना आज बनाया है। क्या इसलिए क्योंकि उनको गिराना ज़्यादा आसान है एज कंपेयर टू प्राइम मिनिस्टर? लेट्स टेक अ ब्रेक, कम बैक एंड डिस्कस दिस। वेलकम बैक। ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब, बैरिस्टर आमिर हसन साहब और आफ्ताब जहांगीर साहब हमारे साथ हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस और अपोजिशन इत्तेहाद का जो जिक्र हो रहा है, जिसके लिए एक APC कन्वीन की जाएगी ईद उल अज़हा के बाद, आप समझते हैं ब्रिगेडियर साहब के बड़ा क्लेवर मूव है ये अपोजिशन का, कि जाहिर है कि नेशनल असेंबली में टू ब्रिंग अबाउट अ चेंज पार्लियामेंट्री तरीके से थोड़ा सा एक मुश्किल काम है, और शायद इमरान खान साहब ज़्यादा मजबूत हैं अगर आप उनको बुज़दार साहब से कंपेयर करें। बुज़दार साहब के लिए ख़ुद विद इन PTI बड़ी सवालात उठते हैं उनकी लीडरशिप के हवाले से, उनके चीफ एग्जीक्यूटिव होने के हवाले से। तो ये एक बड़ा स्मार्ट मूव आप कहेंगे अपोजिशन की तरफ से, क्योंकि यहाँ पर आसानी है उनके लिए एज कम्पेयर टू नेशनल असेंबली। देखिए, हम ये स्मार्ट मूव तो काफ़ी अरसे से 2 साल से सुन रहे हैं। अब आज वो बात कर रहे हैं मिड टर्म इलेक्शन की, बात वो कर रहे हैं इन हाउस चेंज की। पंजाब गवर्नमेंट में हाँ, अगर इनके हिम्मत है तो बिल्कुल उनको करना चाहिए। लाइन के खिलाफ वोट ऑफ कॉन्फिडेंस इन द पंजाब असेंबली, लेकिन हम तो यही सुन रहे हैं यहाँ पे दौर में कि इतने लोग पीपल पार्टी के अपना रिप्रेजेंटेशन बहुत थोड़ी है मुकाबले में। ज्यादातर PMLN के लोग हैं जो कि जो वफादारी अपनी चेंज कर रहे हैं, जो भी आप कहें कि वो सपोर्ट कर रहे हैं बुज़दार साहब को, PTI को सपोर्ट कर रहे हैं। तो इन हालात में मुझे तो नहीं नजर आ रहा कि दे विल डू एनीथिंग या मेजर सेटबैक के ला सकेंगे पंजाब असेंबली में, स्पेशली जो है या तो वो इनके साथ में। ब्रिगेडियर साहब, माजरत के साथ मैं कतई कलामी करूंगी, आपकी आवाज बिल्कुल भी नहीं आ रही, बहुत कट रही है। वी आर गोइंग टू डायल यू अगेन सो दैट आई कैन हियर यू एग्जैक्टली व्हाट यू हैव टू मेक अ पॉइंट। लेट मी कम टू बैरिस्टर आमिर हसन। बैरिस्टर साहब, आप इस चीज़ को किस तरह से देखते हैं जो आज सडनली एतमाद का इजहार किया है काबीना ने, पंजाब की काबीना ने बुज़दार साहब की लीडरशिप पे? इसका मतलब कि प्रेशर उनके ऊपर काफ़ी है फ्रॉम विद इन द पार्टी ऑल्सो एंड फ्रॉम द ऑपोजिशन। देखिए, मेरे ख्याल से बुज़दार साहब पे एतमाद सिर्फ बनी गाला के 2 लोग हैं जिनका है, और वो आप जानती हैं कि जिस तरीके से वो वज़ीर आला बने हैं, ना तो वो PTI के कोई मेंबर थे, ना PTI के लिए कोई स्ट्रगल थी, ना कोई वो नॉन फिगर हैं, ना पंजाब के अंदर उन्हें कोई जानता था, और ना वो ख़ुद को जानते हैं कि वो हैं। तो मेरे ख्याल से जिस तरह वो आए हैं सबको पता है, ये एतमाद वेतमाद का इजहार तो एक तमाशा है जो लगाया गया है। देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि अगर आपको जमहूरियत के साथ आपने अपने आप को टैग करना है PTI ने, तो एक बात याद रखें, हम बिल्कुल अक्सरियत नहीं रखते, हमारी छोटी पार्लियामेंट्री पार्टी है पंजाब के अंदर, लेकिन जब हमारी हुकूमत थी 2008 के अंदर, तो पंजाब में सिंगल लार्जेस्ट पार्टी PMLN थी, हम सेकंड पे थे। हमने PMLN को हुकूमत बनाने का मौका दिया। हम PMLQ के साथ मिलकर गवर्नमेंट बना सकते थे, हम दोनों के इत्तेहाद के साथ गवर्नमेंट बनती थी, लेकिन हमने कहा सिंगल लार्जेस्ट पार्टी को मौका मिलना चाहिए। आज भी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी PMLN है, और यहाँ पे इस असूल को तोड़ा गया है। अगर PTI इसी हक के तहत मरकज में बैठी है, तो पंजाब के अंदर उन्होंने लोगों को तोड़ के ये मांगे तांगे की जो हुकूमत बनाई है, बानमती का कुंभा, 2 बंदे उधर से, 4 बंदे उधर से, 3 बंदे उधर से, 20 का जमीर खरीदा, हुकूमत बना ली, और हुकूमत बनाने के बाद ऊपर एक कुग्गू कोड़ा बिठा दिया है जो बोलता ही नहीं है। 2 साल हो गए हैं। नादिया, आपने कभी उनकी आवाज सुनी है? आपके टीवी प्रोग्राम से वो भाग जाते हैं, मकरूर हो जाते हैं। अगर ना बोले लेकिन काम कर रहे हैं, सम पीपल आर क्वाइट। काम नहीं, क्या काम कर रहे हैं? मैं लाहौर में रहता हूँ, क्या काम कर रहे हैं? मेरे ख्याल से अगर वो कोई पिंक जादू के लिए कोई सहूलतें मुहैया कर रहे हैं, उसके अलावा तो वो कोई काम नहीं कर रहे। कितने उन्होंने चीफ सेक्रेटरी बदले हैं, कितने IGs बदले हैं, क्या काम किया है इन्होंने? साना साहिवाल का इन्होंने बेड़ा उठाया था, क्या काम हो गया उसमें? चलें, वो तो बड़ा मशहूर वाकया है। बाकी आए, आपको मैं लाहौर का हाल दिखाता हूँ कि क्या है, उसके मामलात किस तरह चल रहे हैं। मुझे एक जगह बताएं, पंजाब का बजट हिस्सा कम हुआ, क्या मामला चला? पंजाब का हेल्थ सिस्टम देखें,
گر چکا ہے, تباہ و برباد ہو چکا ہے. آپ دیکھیں کرونا کے ساتھ جو یہاں پہ حالات ہوئے ہیں, آپ دیکھیں میاں ہاسپٹل میں جو ڈاکٹرز اور نرسز ڈیوٹی دے رہے ہیں, کرونا کے خلاف فائٹ کر رہے ہیں, انہیں تنخواہیں نہیں ملی 2 مہینے سے. میں آپ کو کون کون سا رونا بتاؤں, اور کیا ہے بزدار صاحب کی کمپیٹنس کیا ہے, مجھے بتا دیں. تو بیرسٹر صاحب ایک سوال کا جواب دیں, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لیڈرشپ صحیح نہیں چلا رہی اتنے بڑے صوبے کو, اگر انہیں تبدیل کر دیا جائے اور کوئی ایسا بٹھا دیا جائے جو کہ آپ لوگوں کے نزدیک آپ سمجھیں کہ بہت ہی گڈ ایڈمنسٹریٹر اینڈ آل آف دیٹ, تو دین یو آر اوکے ود اٹ؟ دیکھیں پہلا تو میں نے کہا کہ رائٹ پی ایم ایل این کا ہے. پی ایم ایل این خاموش ہے, لیکن ہم تو ان کے رائٹ کے لیے بات کریں گے جیسے ہم نے انہیں رائٹ یہ 2008 میں دیا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ نادیہ ایک سوال ہے نا, عمران خان کہتے تھے میرے پاس بڑی اچھی ٹیم ہے, نوجوان پڑھے لکھے. یہ بزدار صاحب کہاں سے پڑھے لکھے نوجوان نکل آئے نا, پی ٹی آئی برانڈ ہی نہیں ہے. اب کوئی تو نوجوان ہوتا نا ان کے پاس, کوئی 200 بندوں میں کوئی بندہ ہوتا جسے بولنا آتا, اسے 65 کے قریب کرائے کی زبانیں نہیں چاہیے ہوتی ترجمانوں کی صورت میں, وہ کوئی بات ہی نہ کر سکتا ہو. آپ دیکھیں 12 کروڑ لوگوں کا صوبہ ہے نادیہ, یہ دھرتی بڑی تگڑی دھرتی ہے. یہ بلے شاہ کی, بابا فرید شاہ حسین کی دھرتی ہے. یہاں پہ حنیف رامے اور ہم نے مصطفیٰ کھر جیسے لوگ دیے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے اعتزاز حسن اور سلمان تاثیر پیدا کیا ہے. پیپلز پارٹی نے یہاں پہ پولیٹیکل ورکرز دیے ہیں, وہاں سے یہ بزدار کہاں سے نکل آیا؟ اچھا, اب یہ جو 2 پوائنٹس آپ نے اٹھائے ہیں یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جس پہ ذرا یہ مذاق ہے پنجاب کے ساتھ. پنجاب کا میں ایک بات پہ ختم کروں گا, میاں صاحب نے کبھی غلط نعرہ لگایا تھا کہ جاگ پنجابی جاگ تیری پگ نو لگ گیا داغ. اب میں کہتا ہوں پنجاب جاگے, آج ان کی پگ کو داغ لگ گیا ہے کہ ایک مجھے تو آج بلاول بھٹو زرداری صاحب کی پریس کانفرنس سے یہ لگ رہا تھا کہ وہ یہی کہنا چاہ رہے ہیں, اور میں کافی سرپرائز تھی بیرسٹر صاحب کہ اس طرح کا نعرہ ان اے ویری ڈفرنٹ مینر اینڈ کمنگ آؤٹ آف پیپلز پارٹی. بٹ چلیں, آپ نے اس کے ریزنز دیے ہیں کہ کیوں آپ لوگ سمجھتے ہیں, اور انہوں نے پنجاب کے اندر زراعت کے حوالے سے بڑی بات کی ہے, انہوں نے گندم کے حوالے سے بات کی ہے کہ اگر ہم اپنا ٹارگٹ میٹ بھی کر لیں سندھ, آفتاب صاحب میں آپ سے بات کر رہی ہوں, تو بھی ہمیں پنجاب کی ضرورت ہے. اگر پنجاب اپنا ٹارگٹ میٹ نہیں کرتا تو پورا پاکستان افیکٹ ہوتا ہے. بزدار صاحب کے حوالے سے, ان کی طرز حکمرانی کے حوالے سے, ناٹ اونلی دی اپوزیشن بٹ ود ان پاکستان تحریک انصاف بڑی سوالات ہیں پنجاب کی گورننس کے حوالے سے. پھر یہ بھی باز گشت تھی کہ تبدیلی شاید وہیں سے آئے گی. اب جو اپوزیشن فوکس کر رہی ہے آج, اور جس طرح بلاول بھٹو زرداری صاحب فوکس کر رہے ہیں, اور جو بیرسٹر صاحب نے کہا کہ سنگل لارجسٹ پارٹی پی ایم ایل این ہونے کے باوجود حکومت آپ لوگوں نے بنوائی, اپنی بنائی لوگوں کے ساتھ مل کر. جی اچھا نادیہ, پہلی بات تو یہ کہ اگر ان کو اتنا ہی ڈر تھا کہ جی نون لیگ کی حکومت بننی چاہیے, تو یہ نون لیگ کے ساتھ ملتے اور لوگوں کو ملاتے, جس طرح پہلے ہوتا رہا ہے چھانگا مانگا فلانا ڈمکا کر کے اپنی حکومت بنا لیتے. وہاں پہ اس میں کوئی رائے نہیں ہے نا کہ بزدار کے مقابلے میں کوئی نہ کوئی کینڈیڈیٹ تو کھڑا ہوا ہوگا نا ووٹ لینے کے لیے. اچھا ایک چیز, دوسری بات یہ کہ میں حیران ہو رہا ہوں کہ درد میرا, پریشانی ان کو ہو رہی ہے. انہیں تو خوش ہونا چاہیے کہ یار کمزور ٹیم ہے, جب ہم میدان میں اتریں گے 2023 میں تو ہمیں جو ہے بڑی آسانی سے ہم فتح کر جائیں گے پنجاب کو. ہے ان کو فکر یہ ہو رہی ہے کہ یہ مضبوط کے سی ایم کیوں نہیں لے کر آ رہے, تاکہ بھائی ہر ٹیم جو ہے وہ چاہتی ہے کہ اوپننٹ جو ہے کمزور ہو. آپ مانتے ہیں کہ یہ کمزور سی ایم ہے؟ آپ نے کہا مضبوط سی ایم کیوں نہیں لے کر آ رہے؟ بقول ان کے نادیہ, بقول ان کے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اچھا پہلی بات یہ کہ وہ بھی منتخب ہو کر آئیں, یہ بڑی غیر مناسب بات ہے کہ ایک منتخب چیف منسٹر کو یا ایک کوئی بھی منتخب شخص ہو اس کو یہ کہیں کہ جی وہ پنجاب کے اوپر اس کی پگ پہ داغ لگ گیا ہے. یہ بہت غلط, بہت ہی غیر مناسب بات ہے. اگر اس طرح میں کہنا چاہوں تو سی ایم کے بارے میں, قائم علی شاہ کے بارے میں قادر پٹیل نے پچھلے دنوں پروگراموں میں کیا کہ اس کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ وہ لیاری میں عزیر بلوچ کے گھر بیٹھا ہوا ہے یا بلاول ہاؤس میں بیٹھا ہوا ہے, اسے تو پتہ ہی نہیں ہوتا. تو ہم کیا کہتے ہیں کہ جی سندھ کی اجرک کو لگ گیا داغ, سمجھے نا. آپ عجیب باتیں کر رہے ہیں, آپ پرفارمنس کی بات کریں. کیا صرف پنجاب جو ہے 12 کروڑ کا آبادی کا صوبہ جو ہے وہ صرف لاہور کا نام ہے؟ لاہور کے علاوہ کوئی بات بھی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ کہ جیلم میں کیا ہوا, گجرات میں کیا ہوا, وہاڑی میں کیا ہوا, فلانی جگہ کیا ہوا, ساؤتھ پنجاب میں کیا ہوا؟ کیا پورے پاکستان پنجاب کے اندر اگر پرفارمنس ہی تھی تو جتنا مرضی ہم چاہتے ہے عوام جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو منتخب کرتی, وہ نون لیگ کو منتخب کرتی. ہماری ساری کوششوں کے باوجود, بقول ان کے ہمارے سارے پلیئروں کے باوجود بھی اگر یہی جیتے قوم باہر نکل آتی. لیکن ایسا نہیں ہے. آپ وقت آئے گا, وقت بتائے گا کہ کیا. آپ نے جیسے کہا کہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر آدمی شور مچاتا ہو
और वो आधे आधे आप पानी ये में कहते घूम रहा हैं हो। कि टॉप लीडरशिप यानी इमरान खान साहब का फुल कॉन्फिडेंस है बुज़दार साहब में? बिल्कुल कॉन्फिडेंस। देखिए, जब तक मैं ये कहता हूं कि अगर मेरे ऊपर भी कॉन्फिडेंस होगा है, अगर कप्तान का कॉन्फिडेंस नहीं होगा तो मैं कुछ कर ही नहीं सकता। ओके, ये असूल है। अच्छा, अब ये बात ये है ओके, कि आबादी के अगर हवाले आप से सबसे बड़े सूबे की बात हो रही है और पहली बार नहीं, बार बार ये बातें हो रही हैं जब से बुज़दार साहब चीफ मिनिस्टर बने हैं। ब्रिगेडियर साहब, क्योंकि आपकी आवाज हम तक नहीं आई थी। इतने इनको प्रेज है तो इनको जरूरत नहीं है रोडों पे आने की। ये अंदर जो इनके असेंबली के लोग हैं और दूसरे लोग हैं उनसे बात करें और जमहूरी तरीके से उसको तब्दील कर दें। और हो सकता है इनका ये प्लान हो, लेकिन इनके तो खुद लोग मिलेंगे। अच्छा बात सुने नादिया, इनके तो खुद लोग जाके मिलते हैं, जाके मिलते हैं बुज़दार के साथ। ये जो बार बार मैंने वही लोग जाते हैं, मैं ख्याल से अब तक 2 या 3 मुलाकातें कई बार ना स्पेस सिंह की हो चुकी हैं कि बुज़दार साहब से मुलाकात हुई, उसमें नून लीग के ज्यादा है, इनका तो एक ही था। 25 लोग, अच्छा 24-25 लोग चले। और 26 का जिक्र यहाँ सिंध में हमेशा होता है कि पीपल्स पार्टी के हैं जो कि पीटीआई में आना चाहते हैं, लेकिन बस मिलते रहते हैं, आते नहीं है, है ना? आना चाहते पता नहीं क्यों नहीं आते, ये नहीं समझ में आती। इसलिए कि हमने देखिए, मैं आपको नादिया मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें कोई दो राय नहीं है। आना चाहते हैं आप, जब इनसे मिले तो सही। अच्छा, अकेले में ये आपको बताएंगे कि दिल की हाल, ये तो हम मीडिया के ऊपर बैठ के करते हैं। आप जरा इनको ड्राइंग रूम में कभी चाय पे आप बुलाएं। जरूर रिस्पॉन्ड कीजिएगा बैरिस्टर साहब। लेट ब्रिगेडियर साहब आल्सो ऐड टू दिस बिकॉज़ वी हैड लॉस्ट हिज वॉइस। मैं एक छोटी सी ब्रेक ले रही हूँ, ब्रेक से वापस आएंगे। बात हो रही है पंजाब के सूबे के हवाले से, गवर्नेंस के हवाले से, कितना चांस है ऑपोजिशन का कि अगर ये मुत्तहिद हो जाते हैं और एपीसी में अगर इनका एजेंडा starting off the protest or whatever they want to do, because आज बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि we're open to everything, लेकिन डिसीजन वही होगा जो कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस मशावरत से और कंसेंसस से लेगी। एक ब्रेक लेते हैं। जी वेलकम बैक ब्रिगेडियर साहब, कमिंग टू यू बिकॉज बहुत कम टाइम है। बताइए क्या ऑपोजिशन के पास आपको लगता है अगर ये यूनाइट हो जाए, नून लीग वो वाकई ऑपोजिशन का किरदार अदा कर दे, तो पंजाब में मुश्किलात हो सकती हैं पीटीआई के लिए? देखिए, मैंने वो पीछे आवाज़ का प्रॉब्लम हो गया था। मैं सिर्फ आपको ये बताऊं कि हमें इस वक्त जो ऑपोजिशन है उसमें वो एक अपना यूनिटी और वो जो यूनिटी ऑफ थॉट है, यूनिटी ऑफ एक्शन है, वो चीज़ नज़र नहीं आ रही। अभी एपीसी की कितने हफ्तों से बात हो रही है, जब शहबाज शरीफ साहब अल्लाह करे वो जल्द सेहतमंद हो जाएं, फिर वो आएंगे, फिर क्या फैसले होते हैं बिहाइंड द सीन बैक चैनल पे। शहबाज शरीफ साहब और पीएमएलएन के लोग जो वो क्या किससे क्या बातें कर रहे हैं, पता नहीं पीपल पार्टी को ये तमाम चीज़ें मालूम है ये नहीं। बड़ी कॉम्प्लिकेटेड डायनामिक्स हैं। व्हाट आई वांट टू से, नंबर 1, पीपल पार्टी के हवाले से मैं 2 बातें कहना चाहता हूँ। हमारी नज़र में, मेरी नज़र में, लोगों की नज़र में इस वक्त पंजाब में पीपल पार्टी की कोई स्टैंडिंग नहीं है। 6, 7 या 8 इनके एमपीएस हैं, पति उनमें से कितने लोग हैं रोज जाके मिलते होंगे पीटीआई के लोगों को यहाँ पे अलॉन्ग विद द पीएमएलएन। नंबर 1। नंबर 2 ये है कि जो लोगों ने पीपल्स पार्टी की पहले सेंटर में गवर्नेंस और हुकूमत देख ली है, उसके बाद से लोग इतने बददिल हो गए, और जो खासकर सिंध में जो पिछले 12 साल से जो हशर हुआ है सिंध का, मैं नहीं समझता हूँ कि ये पीपल पार्टी अभी बिलावल साहब लॉन्ग मार्च की बात कर रहे हैं तो और इस तरह की भाई आपकी प्रॉब्लम है, आप इनको हटाना चाहते हैं, आप नो कॉन्फिडेंस लेके आए, जनरेट करें, पीएमएलक्यू को साथ मिलाएं। ठीक है, चलिए आपने पीपल्स पार्टी का तो बता दिया, लेकिन बिकॉज टाइम कम है मुझे ये बता दीजिए, बुज़दार साहब की परफॉर्मेंस पे आपको एतमाद है? यू आर कॉन्फिडेंट दैट दिस इज द राइट मैन रनिंग पंजाब राइट नाउ? नो, आई एम पर्सनली नॉट कॉन्फिडेंट। मैं कई दफा पहले कह चुका हूँ, वो असर्टिव नहीं है, उनकी वो डायनामिज्म नजर नहीं आती है जो कि एक बड़े सूबे के साथ होनी चाहिए। लेकिन जब उनके प्राइम मिनिस्टर जो है, उनके जो पार्टी चेयरमैन है, वो उनका पूरा एतमाद उसमें है, तो जारी बात है पार्टी हैज टू फॉलो, तो ही विल कंटिन्यू। लेकिन एक और मैं अब क्विकली मुझे आपने 1 मिनट दे दें। पहली बात यह है कि क्यों बिलावल साहब आज इतने परेशान हैं। बिलावल साहब इसलिए परेशान है कि सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला आ गया है। अब ये तमाम केसेस है, डिपेंडिंग ऑन द पीटीआई गवर्नमेंट और लॉ मिनिस्ट्री कब ये एडिशनल जजेस लगाते हैं। अब फैसले होने 90 दिनों के अंदर, तो 90 दिन में ये तमाम जो लटक रहे थे ना केसेस कितने कितने महीनों से, सालों से, अब इनके फैसले होंगे। अब ये ओमनी ग्रुप का भी फैसले होंगे, आगे पीएमएलएन की लीडर जो उनके भी फैसले होंगे। ये चाहते हैं कि ये गवर्नमेंट जाए ताकि कोई हालात ऐसे हों कि नैब का जो है बिस्तर जो है वो गोल किया जाए, नैब के मामला ठंडे हो जाएं। ये केसेस जो है ये चाहते हैं कि जिस तरह
जनरल मुशर्रफ का एनआर हुआ था कि जनाब उसके बाद सारे केसेस ट्रांसफर हो गए थे हमारे दौर में, एफआईए को, सिविल कोर्ट को, तो वो सब केसेस अपनी मौत मर गए थे। तो ये चाहते हैं कि आप वही कह रहे हैं जो पीटीआई कहती है कि अपनी करप्शन को बचाने के लिए ये सब शोर किया जाता है। एब्सोल्युटली Okay, Barrister Saab, quick response from your end because I have very little time and after I will also have to add. ब्रिगेडियर साहब ने जो बात की है ये हमें ना, अब ब्रिगेडियर साहब खामोशी से बात सुने नहीं। नहीं, मेरा मुझे टाइम नहीं मिला। They want a free for all in Pakistan. They want total chaos. They want कि कोई अच्छा ठीक है ब्रिगेडियर साहब, we understand कि पीपल्स पार्टी वांट्स chaos. Okay, चलें। मेरी बात सुने, ब्रिगेडियर साहब की ख्वाहिशात के ऊपर तो मुल्क नहीं चलेगा। इन्होंने अपनी मर्जी की अदालतें बना के जनरल जिया के दौर में हमारे समरी ट्रायल भी किए, हम फिर भी बच निकले। बहुत से मुशर्रफ ये नैब बना के आया था, हम फिर भी एनआरओ दिया ना आपको, ब्रिगेडियर साहब आप एक सब्र लें ना, आपको पीटीआई ने क्या दे दिया कि आप चुप ही नहीं कर रहे? आपकी तो तनख्वाह लग गई है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, तनख्वाह आप हमारे बजट से ले रहे हैं, हमारे टैक्स से ले रहे हैं, तर्जुमानी आप इमरान खान की कर रहे हैं। आप अपना रिस्पांस दें। आपका क्या काम है? ब्रिगेडियर साहब, लेट हिम रिस्पॉन्ड। आपको एनआरओ से चाहते हैं, एक एनआरओ मिल गया, अब आप चाहते हैं और एनआरओ आप लेते हैं। एनआरओ ब्रिगेडियर साहब जनरल नियाज़ी लेता है, जनरल मुशर्रफ लेता है, हम अच्छा नहीं ब्रिगेडियर लेते। साहब ठीक है, हाँ मेरी बात सुने आप, मेरी बात सुने। अब नादिया ने कहीं ये तरीका नहीं है। बैरिस्टर साहब आप प्लीज अपना पॉइंट कीजिए बिकॉज़ टाइम खत्म हो रहा है। हाँ ब्रिगेडियर साहब, मेरी बात सुने, बात ये है कि हमें किसी अदालतों से कोई, इनकी ब्रिगेडियर साहब की आवाज बंद करें। ये पता नहीं किसके कितने पैसे इन्हें मिल गए पीटीआई से, अपना जमीर बेच के बैठ गए हैं। कैसी बातें कर रहे हैं बैरिस्टर साहब? अच्छा चलिए आप लोग जरा ठंडे हो जाएं, आफ्ताब साहब को जरा लास्ट वर्ड्स कहने दें क्योंकि लास्ट वर्ड्स कहते हैं, देन आई एम कमिंग टू यू बैरिस्टर साहब, प्लीज कूल डाउन, लेट्स कूल डाउन, लेट्स नॉट ये तरीका नहीं है ना। मैंने इनकी सारी बातें सुनी है, बिलो द बेल्ट सुनी है कि ऑपोजिशन का इकट्ठा होना इन पंजाब, हाउ मच ऑफ अ प्रेशर इज इट टू यू? मेरी बात सुने नादिया, मुझे मौका दे। मैं आ रही हूं आपकी तरफ बैरिस्टर साहब, यहां पर बहुत सारे लोग मौका मांग रहे हैं। अच्छा नादिया साहब, नहीं जरा बंद करें ना ब्रिगेडियर साहब का माइक। नादिया साहब, मुझे नहीं मालूम कि बैरिस्टर साहब जो माशाल्लाह बैरिस्टर हैं, यकीनन इंग्लैंड से पढ़कर आए होंगे, क्योंकि तभी बैरिस्टर बने। तो अदालत के अंदर भी इसी तरह जज को कहते होंगे तू मेरे पैसों से जज बना है, तू मेरे पैसों की तनख्वाह है, तू अपनी मेरी मर्जी, मैं जो बोल रहा हूँ वो फैसला कर। तो भाई वो फारूक साहब की अपनी राय है, उनको ब्रिगेडियर साहब को अपनी राय देने दो। बात कर रहे हैं। अच्छा मैं, आप कौन सी मिसाल कहां पे फिट कर रहे हैं? मैं आपको वही बता रहा हूँ। आप ब्रिगेडियर साहब भी तो आप इस मुल्क को सर्व किया है ना, ब्रिगेडियर साहब ने भी इस मुल्क को सर्व किया है। आप उनको ले रहे हैं, अभी भी वो पेंशन ले रहे हैं। अच्छा पेंशन ले रहे हैं तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से ले रहे हैं ना, उन्होंने सर्व किया है ना, अपने टर्नओवर पूरा किया होगा। आपको क्यों सर्व कर रहे हैं पाकिस्तान? भाई मुझे तो कोई जलन नहीं हो रही, मैं तो आपको वो बता रहा हूं कि आप रेलेवेंट गुफ्तगू कर रहे हैं। आप जब की तरफ आ जाइए, ये बता दीजिए कि मुझे तो पता ही नहीं। नादिया आपने पूछा क्या, ये चाहते क्या है? इसलिए इनके पास कुछ नहीं है। नादिया इनके पास कुछ नहीं है, इनको बोलो कैसे की हालत बेहतर करना है। पहले इनसे पूछ ले कि जरदारी साहब के वाले, जरदारी साहब बिलावल भुट्टो का दादा क्या बोलता था भुट्टो के बारे में, पीपल्स पार्टी के बारे में, हाकिम अली जरदारी की क्या राय थी? आपको इमरान की बीवी भागी हुई औरत है। आप लोग उस पॉइंट पे नहीं आते जो आज की बात है, माजी में चले जाते हैं। भाई आपसे ये पूछ रहे थे कि ऑपोजिशन किस हद तक आप लोगों को प्रेशराइज कर सकती है, लेकिन अगर हम इसी तरह माजी में जाते रहेंगे, किसने पहले क्या किया था और क्या नहीं किया, आज की बात करना बहुत इंपॉर्टेंट है। बहरहाल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये कहा है कि एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो है वो कन्वीन की जा रही है। जाहिर है ये तो वक्त ही बता सकता है कि नून लीग इसमें क्या रोल अदा करेगी। क्या जिस तरह से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पंजाब को फोकस कर रहे हैं, क्या नून लीग भी यही चाहती है? क्या मकसद यही है कि बुज़दार साहब की जो लीडरशिप, जिसको अपोजिशन बहुत वीक लीडरशिप समझती है, सबसे पहले उसको टारगेट करना है एंड देन मूविंग ऑन फर्दर? ये वक्त बताएगा। बट येस, बिलावल भुट्टो जरदारी सीम्स टू बी प्लेइंग इट politically correct as far as पंजाब is concerned, क्योंकि ये आवाज़ें खुद विद इन पीटीआई भी आ रही हैं बुज़दार साहब की गवर्नेंस के मुतालिक से, और आज से नहीं, शुरू से हम देख रहे हैं। टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ। इंशाल्लाह कल आपकी खिदमत में हाजिर होंगी। अपने मोहतरम मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हुए अल्लाह हाफ़िज़।